अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं माहा इकबाल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। मियांवाली की तहसील ईसा खेल के इलाके कमर मुशानी में रेस्क्यू सर्विस का इफ्तिताह। मुस्लिम लीग नून के MNA और इंचार्ज ने सेंटर का इफ्तिताह किया। डॉक्टर सज्जाद की ज़ेर निगरानी सर्विस की बहाली का मुजाहरा भी किया गया। इंटरनेट और फेसबुक ने तालिबे इल्म का किताब से रिश्ता कमजोर कर दिया है। ननकाना साहिब के निजी कॉलेज में 3 रोजा किताब मेले का एहतमाम किया गया। तलबा ने गहरी दिलचस्पी लेते हुए स्टॉल से किताबों की खरीदारी की। लिया में दरबार राजन शाह जाने वाला रोड हुकूमती अदम दिलचस्पी का मुंह बोलता सबूत। 10 साल से रोड पर गढ़े कई इंसानी जिंदगियों का खात्मा कर चुके। राहगीर मुश्किलात से दो चार। मुंतखब अरकान असेंबली इलाके से गायब। हजारे में हेल्थ काउंसिल का इजलास। शुरका ने अस्पताल की हालत में बेहतरी लाने के लिए तजावीज पेश की। अस्पताल को नई एम्बुलेंस की फ्राहमी इंतहाई जरूरी है। सीनियर MS डॉक्टर शहजाद अनवर की गुफ्तगू। आरिफ वाला के नवाही इलाके कबूला के दाखिली और खारिजी रास्ते खंडरात बन गए। मेंबरान कौमी असेंबली करोड़ों की ग्रांट हड़प कर गए। सेवरेज के बोसीदा निजाम से इलाका नदी में तब्दील। नोटिस का मुतालबा। शेखुपुरा रोड पर तेज रफ्तार ट्रॉलर की टक्कर से 5 बच्चियों का बाप जाँ बहक। नवाज साज जख्मी। ट्रॉलर ड्राइवर जाए हादसे से फरार होने में कामयाब। पुलिस ने वरसा को इत्तला कर दी। ताहाल ड्राइवर गिरफ्तार नहीं हो सका। डेरा गाजी खान में गैस की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ खातीन सरापा एहतजाज। कॉलेज रोड ब्लॉक। खातीन ने बर्तन और चूल्हे उठा रखे थे। आला हुकाम से फौरी नोटिस लेकर गैस की बंदिश के खात्मे का मुतालबा। और खानेवाल में सेहतमंद पंजाब के हुकूमती दावे दम तोड़ गए। नवाही इलाके कुराई बलोच का बुनियादी हेल्थ सेंटर जानवरों का बाड़ा बन गया। 6 माह से डॉक्टर तैनात नहीं। दीगर अमला घर बैठे तनख्वाहें वसूल करने लगा। मियांवाली की तहसील ईसा खेल के इलाके कमर मुशानी में रेस्क्यू 122 की सर्विस का इफ्तिताह किया। मज़ीद जानते हैं नदीम न्यासी की रिपोर्ट में। मियांवाली की तहसील ईसा खैल के इलाका कमर मशानी में मुस्लिम लीग नून के MNA हाजी अबैदुल्ला खान शादी खैल ने रेस्क्यू 1122 की सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर रेस्क्यू इंचार्ज डॉक्टर सज्जाद की निगरानी में सर्विस की बहाली का मुजाहरा भी किया गया। पंजाब के तमाम इदारों से मुमताज इदारा रेस्क्यू 1122 जिसने खिदमत खल की वजह से थोड़े ही अरसे में अवाम में वो मकबूलियत हासिल की जिसकी गुज़िश्ता दवार में मिसाल नहीं मिलती। इस इफ्तिताह के मौका पर कमर मशानी की अवाम की कसीर तादाद के साथ साथ हर शोबा हाय जिंदगी के अफराद ने शिरकत की। हाजी अबैदुल्ला खान शादी खैल का इस मौका पर कहना था कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अवाम की खिदमत पर यकीन रखती है और रेस्क्यू 1122 की सर्विस का इफ्तिताह अवाम के दरीना मुतालबे पर किया गया है। रेस्क्यू 1122 वो इदारा है जिसने हर रंग और नस्ल को बाला ताक रख कर खिदमत खल को अपना शार बनाया। अबैदुल्ला खान शादी खैल ने कहा कि जिस तरह से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने कमर मशानी की अवाम की मुश्किलात के पेश नजर रेस्क्यू 1122 का तोहफा दिया है, इससे वाज़ेह होता है कि हुकूमत अवाम के मसाइल से न सिर्फ आगाह है बल्कि उनके हल के लिए भी कोशा है। अवाम का कहना है कि जिस तरह से कमर मशानी में रेस्क्यू 1122 की सर्विस बहाल की गई है उसी तरह तहसील पिपला में भी जल्द अज जल्द इस सर्विस को आगाज किया जाए ताकि पिपला की अवाम भी इस सहूलत से मुस्तफीद हो सके। कैमरामैन मोहम्मद जुल्फकार अली के साथ नदीम नियाजी, कोहिनूर न्यूज, मियांवाली। तालिबे इल्म का किताब से रिश्ता मजबूत बनाने के लिए ननकाना साहिब के निजी कॉलेज में 3 रोजा किताब मेले का इनेकाद किया गया। मियां वहीद कैसर की रिपोर्ट। ननकाना साहब के निजी कॉलेज में 3 रोजा किताब मेला लगाया गया
جس میں قرآن و سنت، احادیث، تاریخ، آپ بیتی، مزاح اور شاعری سمیت مختلف موضوعات پر کتب کے سٹال لگائے گئے۔ مختلف سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے اساتذہ، طلباء اور شہریوں کی ایک بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ طلباء نے کتاب میلے میں رکھی گئی کتب کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ ان کی خریداری بھی کی۔ ایچ اینڈ ایوری ٹائپ آف بکس جو ہم اویلیبل کر سکتے تھے بچوں کے لیے، جو ان کو ان کے فری ٹائم میں تھوڑا سا اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرنے کے لیے ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں، اس لیے ہم نے ارینج کروایا تھا۔ ہمارا کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ بچے اس سے جتنا زیادہ گین کر سکتے ہیں اتنا ہی گین کر سکیں۔ آج کل کے جدید دور ہے، موبائل کا، فیس بک کا دور ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، اور وہ نالج ہمیں کتاب دے سکتی ہے، وہ کوئی موبائل کوئی انٹرنیٹ ہمیں نہیں دے سکتا۔ اس لیے کتابوں کی ہماری زندگی میں اہمیت اسی قدر اہم ہے جس طرح کے ایک انسان کے لیے پانی کا ضروری ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹ کے لیے یہ کتابیں بہت مفید مند ہیں۔ کتابیں پڑھتا ہے تو اسے نئی نئی چیزوں سے ملنے کا اور دیکھنے کا اسے انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے۔ کتب سے محبت رکھنے والے افراد نے کامیاب کتاب میلے کے انعقاد کو سراہا اور یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس طرح کے کتاب میلے کتاب سے محبت اور کتب بینی کے فروغ میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ میاں وحید کیسر، کوہ نور نیوز، ننکانہ صاحب۔ بھٹا موڑ سے دربار راجن شاہ جانے والا روڈ ضلع انتظامیہ اور سیاسی نمائندوں کی عدم دلچسپی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ رپورٹ کریں گے ملک فیض۔ لیا بٹھا موڑ سے دربار راجن شاہ جانے والا روڈ ضلع انتظامیہ اور سیاسی نمائندوں کی عدم دلچسپی کا منہ بولتا ثبوت۔ جگہ جگہ روڈ پر عرصہ تقریباً 10 سال سے پڑے گڑے کئی انسانی جانوں کا خاتمہ کر چکے ہیں۔ سینکڑوں بستیوں کے لوگوں کے اس روڈ سے آمد و رفت جاری و ساری رہتی ہے۔ اس روڈ کے ارد گرد گرلز اور بوائز سکول بھی گورنمنٹ کے قائم ہیں۔ سکول جانے والے بچوں کے لیے بھی پریشانی کا سبب بنا ہوا ہے۔ لوگوں نے کہا حلقہ 263 پی پی کے منتخب ایم پی اے اور ایم این او کو دیکھنے کے لیے بھی علاقہ کے مکین ترستے ہیں۔ اس سے پہلے بھی منتخب ہونے والے قومی اور صوبائی رکن اسمبلی نے کبھی اس روڈ کی طرف غور کرنا زحمت بھی نہ سمجھی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک فیض بلار، کوہ نور، لیا۔ رورل ہیلتھ سینٹر گڑھ مہاراجہ ہیلتھ کونسل کا اجلاس زیر صدارت سینئر میڈیکل آفیسر منعقد ہوا۔ سلطان باہو سے شہزاد قمر زمان رپورٹ کریں گے۔ رورل ہیلتھ سینٹر گڑھ مہاراجہ کی ہیلتھ کونسل کا اجلاس زیر صدارت چیئرپرسن ڈاکٹر شہزاد انور ہاشمی سینئر میڈیکل آفیسر ہوا، جس میں جنرل سیکرٹری ڈاکٹر سعید الرحمان اور ممبران نے شرکت کی۔ شرکائے اجلاس نے ہسپتال کی حالت میں بہتری لانے کے لیے مختلف تجاویز پیش کی اور حکام بالا سے ہسپتال کی خالی اسامیوں کو پر کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر شہزاد انور ہاشمی نے کہا کہ اس ہسپتال کو نئی ایمبولینس کی فراہمی انتہائی ضروری ہے۔ اسی طرح مریضوں کو علاج معالجہ کی بہتر سہولتوں کی فراہمی کے لیے اس ہسپتال کی اپ گریڈیشن کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کمیٹی کو زیادہ سے زیادہ بجٹ دیا جائے۔ ایمبولینس سے وہ انشاءاللہ ہماری ہم نے اچھا ضرورت ہے، وہ ڈیمانڈ لکھ کے دی ہے محکمے کو کہ ہمیں نئی ایمبولینس دی جائے۔ وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب سے، ہماری محکمے سے، ہماری انتظامیہ سے ریکویسٹ ہے۔ کیمرہ مین ڈاکٹر عبد المجید شفیقی بھٹا کے ساتھ شہزادہ قمر زمان، کوہ نور ٹی وی، سلطان باہو۔ رپورٹس آپ نے ملاحظہ کی۔ آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں قبولہ شہر کی، جہاں داخلی اور خارجی راستہ وبال جان بن گیا۔ گرانٹ مقام منتخب ممبران ہڑپ کر گئے۔ سڑکیں اور بوسیدہ سیوریج نظام سے علاقہ ندی کا منظر پیش کرنے لگا۔ عارف والا کے قریب قصبہ قبولہ کی سڑکیں کھنڈرات کا منظر پیش کرنے کے ساتھ ساتھ سیوریج کا نظام نہ ہونے سے ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ بعض دفعہ ایمبولینس پھنسنے سے مریض جانے گنوا بیٹھے، لیکن مقامی ایم این اے ایم پی اے پیری مریدی کے چکر میں کروڑوں روپے کی آنے والی گرانٹ ہڑپ کر گئی۔ عوامی حلقوں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ شیخوپورہ روڈ پر تیز رفتار ٹرالر نے 5 بچیوں کے باپ کو کچل دیا۔ نواسا شدید زخمی، ٹرالر ڈرائیور جائے حادثہ سے فرار ہونے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ لاہور کا رہائشی 90 سالہ محمد شخص خوشی محمد بیٹیوں کو شیخوپورہ ملنے کے لیے موٹر سائیکل پر اپنے نواسا کے ہمراہ آ رہا تھا کہ دودھ بنانے والی فیکٹری کے عقب سے آنے والی بے قابو ٹرالر نے کچل دیا۔ بزرگ موقع پر ہی جاں بحق، جبکہ نواسا شدید زخمی ہوا۔ حادثے کے بعد پولیس نے ورثاء کو اطلاع کر کے لاش کو ضروری کارروائی کے لیے ڈیڈ ہاؤس منتقل کر دیا۔
डेरा गाजी खान में सुई गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ खातीन का गर्ल्स कॉलेज रोड बंद करके मुजाहिरा। खातीन ने हाथों में बर्तन, चूल्हे और बैनर्स उठा रखे थे। सुई गैस अमला और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। जेड ब्लॉक में 3 माह से सुई गैस न होने पर खातीन रोड पर निकल आई। खातीन ने गर्ल्स कॉलेज रोड ब्लॉक करके एहतजाज किया। मुजाहिरीन खातीन ने कहा कि 3 माह गुजर गए हैं, 4था माह खत्म होने को है। हमारे इलाके की गैस इंतजामिया ने जानबूझकर बंद कर रखी है और हर माह भारी भरकम बिल भेज दिए जाते हैं। खानेवाल में सेहतमंद पंजाब के हुकूमती दावे दम तोड़ गए। नवाही इलाके कुराई ब्लोच बुनियादी हेल्थ सेंटर जानवरों के बहाने में तब्दील हो गया। बुनियादी हेल्थ सेंटर में 6 माह से डॉक्टर तैनात नहीं, दीगर अमला घर बैठे तनख्वाही वसूल करने लगा। हेल्थ सेंटर पर ना अद्वियात ना ही अमला। मरीज अतायों के रहमो करम पर लाखों की आबादी के लिए बनाए गए हेल्थ सेंटर की इमारत में जानवर बंधे हुए हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव हेल्थ को मुताबिक बार दरखास्तें की गई मगर इसके चहीते मुलाजमीन न आए। अहले इलाका जच्चा खातीन भी डिलीवरी के लिए अतायों के पास जाने पर मजबूर। गुजरावाला में जीटी रोड पर यू टर्न लेते हुए मुसाफिर वैन का टायर फट गया। 3 मुसाफिर जख्मी। मुतासरा अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गगड़ के करीब जीटी रोड पर यू टर्न लेते हुए मुसाफिर वैन का टायर फट गया, जिससे वैन में सवार 3 मुसाफिर सिकंदर, इकबाल और फैसल जख्मी हुए, जिन्हें रेस्क्यू एहलकारों ने तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू एहलकारों के मुताबिक मुसाफिर वैन यू टर्न ले रही थी कि अचानक टायर फट गया, जिससे हादसा पेश आया। इलाकाई खबरों से इतना ही। अब आप कोहिनूर की न्यूज जज्बा एफएम नेटवर्क बुरेवाला, मुजफ्फरगढ़, खुशाब, कसूर और मंडी बहाउद्दीन से बराह रास्त सुन सकते हैं। मजीद खबरों और उनकी तफसीलात के लिए आप देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।